Assalamu alaikum students of class 6. How are you? Hope you will be fine inshallah. Let's start our lesson. This is page number 73. We were reading unit number 8, Muslim rule in South Asia. And we have read about Sultanate of Delhi and Great Mughals. Today we will start from Sufism. Sufism was an approach to Islam that developed around the 8th century AD. Sufism जो है सूफियाना ज़िंदगी, ये एक अप्रोच है इस्लाम के तक, दीन इस्लाम के हवाले से, जो तकरीबन 8वीं सदी जो है 8वीं सदी ईस्वी से स्टार्ट हुई. सूफीज बिलीव्ड इन लव एंड पीस. सूफी जो दरवेश हजरात थे, सूफी लोग मोहब्बत में और अमन में यकीन रखते थे. एंड थॉट दैट द रियल पर्पस ऑफ रिलीजन वाज टू अंडरस्टैंड गॉड थ्रू अंडरस्टैंडिंग आवरसेल्व्स. और इनका यकीन था, ये सोच थी कि जो मजहब का असल मकसद है, जो दीन का मकसद है, वो खुदा को पहचानना है. और खुदा को पहचानने का तरीका है कि पहले अपने आप को पहचाना जाए. जब अपने आप को, अपने वजूद का मकसद, अपना दुनिया में आने का मकसद, इस कायनात की तख्लीक का मकसद पता चल जाएगा तो खुदा की पहचान भी हो जाएगी. They did not participate in wars and stayed away from the courts of the kings. जो सूफी हजरात थे, जो दरवेश लोग थे, ये कभी भी जंगों में हिस्सा नहीं लेते थे. जैसे कि ऊपर हमने सेंटेंस पढ़ा कि उनका यकीन, उनका अकीदा, उनकी सोच थी कि असल जो जिंदगी है वो प्यार मोहब्बत में और अमन में है. तो ये लोग कभी भी जंगों में और लड़ाई झगड़ों में शामिल नहीं होते थे. और इसी तरह उस जमाने में जो बादशाह होते थे उनके भी दरबार में कभी ये नहीं जाते थे, क्योंकि इनके मुताबिक इनकी सोच थी कि तमाम इंसान बराबर हैं. अल्लाह ने किसी को बड़ा और ताकतवर नहीं बनाया. इनके नजदीक जो है वो दौलत, मर्तबा, इख्तियार, इन सारी चीजों की कोई अहमियत नहीं थी. असल चीज जो है वो इंसानियत थी, इखलाक थी, प्यार मोहब्बत था. If a king wished to meet a Sufi, he would have to go to the Sufi's cottage. अगर किसी बादशाह को ख्वाहिश होती थी, अगर कोई बादशाह चाहता था कि किसी सूफी बुजुर्ग से, किसी दरवेश से, किसी दीनदार आदमी से मुलाकात करे, तो वो बादशाह खुद चलकर उस सूफी की झोंपड़ी में जाता था. लेकिन वो सूफी कभी भी बादशाहों के सामने हाजिर नहीं होते थे. Sufis became very popular among people of all religions in South Asia, and many non-Muslims converted to Islam through their influence and teachings. ये जो जिंदगी थी, ये जो सूफी हजरात थे, जो दीनदार थे, दीन से ताल्लुक था और इनकी सोच थी एक, ये चीज बहुत फेमस हुई और लोगों में बहुत ये पसंद किए जाने लगे. लोग, खास तौर पे जो नॉन मुस्लिम्स थे, जो गैर मुस्लिम लोग थे, वो भी सूफी लोगों को, दरवेश लोगों को बहुत ज्यादा पसंद करते थे, क्योंकि उनकी जो थिंकिंग थी, उनकी जो सोच थी, वो उससे बहुत मुतासिर होते थे. और यहाँ तक कि जो बहुत से नॉन मुस्लिम्स हैं, गैर मुस्लिम हैं, उन्होंने इन्हीं की जो तालीमात, सूफी हजरात की जो तालीमात थी, इनके असरात थे, इसकी वजह से इस्लाम कबूल किया. सम ऑफ द मोस्ट फेमस सूफी सेंट्स ऑफ साउथ एशिया इंक्लूडेड दाता गंज बख्श. जो मशहूर साउथ एशियन रीजन के सूफी हजरात हैं उनमें शामिल है दाता गंज बख्श, हु रोट कशफुल महजूब. उन्होंने एक किताब लिखी है कशफुल महजूब और द अनकवरिंग ऑफ द हिडन. कशफ कहते हैं किसी चीज का जाहिर होना और महजूब कहते हैं छुपी हुई चीज. कशफुल महजूब यानी छुपी हुई चीज का जाहिर होना, राजों का या गैब का इल्म होना, और द अनकवरिंग ऑफ द हिडन यानी कि छुपी हुई पोशीदा चीजों का जाहिर हो जाना. एन एक्सीलेंट बुक अबाउट सूफीज्म, जो सूफियाना जिंदगी है, इसके ऊपर एक खूबसूरत किताब है ये. और दाता गंज बख्श के साथ साथ और कौन से सूफी हैं साउथ एशियन रीजन में, उनके नाम है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, बाबा फरीद शकरगंज एंड निजामुद्दीन औलिया.
یہ وہ مشہور صوفی حضرات ہیں جو ساؤتھ ایشین ریجن میں بہت زیادہ مشہور ہوئے ہیں. مینی آف دا پوئٹس آف ریجنل لینگویجز آف ساؤتھ ایشیا ور آلسو گریٹ صوفیز. اسی طرح جو ساؤتھ ایشیا کے مختلف علاقوں میں رہنے والے کچھ شاعر تھے جو علاقائی زبانوں میں شاعری کرتے تھے وہ بھی زیادہ تر صوفی ہی تھے. اینڈ دے انکلوڈ بلے شاہ, رحمان بابا اینڈ شاہ عبداللطیف بھٹائی. ان میں شامل ہیں بلے شاہ, رحمان بابا اور شاہ عبداللطیف بھٹائی. اسی طرح امیر خسرو, دا گریٹ پوئٹ, اسٹوری ٹیلر اینڈ میوزیشین آف دہلی سلطنت, واز آلسو اے صوفی اینڈ اے ڈسپل, اے ڈیووٹیڈ پاپل آف نظام الدین اولیاء. ایک اور مشہور صوفی بزرگ تھے امیر خسرو ان کا نام تھا. یہ نہ صرف ایک شاعر تھے بلکہ یہ اسٹوری ٹیلر یعنی جو داستان اور حکایتیں سنانے والے تھے اور میوزیشین بھی تھے, موسیقار بھی تھے. یہ دہلی سلطنت جو ہم نے ڈائنیسٹیز پڑھی ہیں جس میں سلطان آف دہلی ہم نے جتنے بھی پڑھے تھے مختلف خاندانوں سے تعلق رکھنے والے, اس زمانے میں یہ موجود تھے امیر خسرو. اور یہ جو ایک بہت عظیم صوفی بزرگ ہم نے اوپر پڑھا ہے نظام الدین اولیاء, ان کے ایک بہت ہی جو ہے زبردست اور شاگرد تھے جو نظام الدین اولیاء کے امیر خسرو. تو یہ ساؤتھ ایشین ریجن سے تعلق رکھنے والے کچھ صوفی بزرگ ہیں جنہوں نے اپنی تعلیمات کے ذریعے اس علاقے میں دین اسلام کو پھیلایا اور اسلام کی صحیح تصویر جو ہے لوگوں کے سامنے پیش کی. اور انہی کی تعلیمات اور ان کی جد و جہد کی وجہ سے اسلام جو ہے وہ پھیلا اور بہت سے نان مسلمز جو ہیں وہ انہوں نے اسلام قبول کیا. صوفیزم سے ریلیٹڈ کوشچن آپ کا ایکسرسائز میں موجود ہے. کوشچن نمبر 4, واٹ ڈیڈ صوفیز بلیو ان, نیم سم آف دا صوفی سینٹس آف ساؤتھ ایشیا. صوفیز کس چیز میں یقین رکھتے تھے اور ساؤتھ ایشین ریجن سے تعلق رکھنے والے جو صوفی درویش ہیں ان کے نام بتانے ہیں. کوشچن نمبر 4 کا آنسر آپ سٹارٹ کریں گے صوفیز بلیوڈ ان لو اینڈ پیس, یہاں سے شروع کریں گے صوفیز بلیو اور پیراگراف جہاں ختم ہو رہا ہے کاٹیج تک, اور اس کے بعد آپ سٹارٹ کریں گے سم سے. سم آف دا موسٹ فیمس صوفی سینٹس آف ساؤتھ ایشیا انکلوڈیڈ داتا گنج بخش, خواجہ معین الدین چشتی. یہاں داتا گنج بخش کے بعد بریکٹ میں جو ان کی بک کا حوالہ ہے وہ آپ نہیں لکھیں گے کیونکہ ہم نے صرف یہاں پر صوفی سینٹس کے نام بیان کرنے ہیں. تو سم سے سٹارٹ کریں گے داتا گنج بخش اور پھر آگے خواجہ معین الدین چشتی, قطب الدین بختیار کاکی, بابا فرید شکر گنج اینڈ نظام الدین اولیاء. ٹھیک ہے جی, فرسٹ پیراگراف کا اتنا حصہ لکھ کر اور پھر سم سے شروع کریں گے اور نظام الدین اولیاء تک. ٹھیک ہے, یہ آپ کا آنسر ہے کوشچن نمبر 4 کا. آپ نے کاپی میں لکھنا ہے اور یاد کرنا ہے. اللہ حافظ.